सच और झूठ की पहचान तकरीबन अल्फाज तारुफ इंसानी ज़िंदगी में सच और झूठ की तमीज़ एक निहायत अहम मकाम रखती है। सच्चाई इंसान के अखलाक, रिश्तों, मुआशरती एतबार और रूहानी सुकून की बुनियाद है, जबकि झूठ अक्सर औकात नुकसान, बदएतमादी और पेचीदा मसाइल को जन्म देता है। हर दूर और हर मुआशरे में सच्चाई की कदर और मंजिलत को अहमियत दी गई है और झूठ को रोकने की कोशिशें की गई हैं। इस मजमून का मकसद ये है हम सच और झूठ की फितरत, उनके असरात, झूठ को कैसे पहचाना जा सकता है और सच्चाई की हिफाजत के अमली तरीक़े वाज़े करें। सच और झूठ, तारीफ और फितरत। सच हकीकत वो बयान रोवा अमल है जो हकीकत के मुताबिक हो, यानी हक़ाइक़, शवाहिद और तजर्बे के साथ मील खाता हो। सच्चाई सिर्फ अल्फाज तक महदूद नहीं बल्कि अमल, नियत और ज़मीर में भी ज़ाहिर होती है। झूठ वो बयान अमल है जो हकीकत के बरक्स हो, जानबूझ कर गुमराह कुन मालूमात दी जाए, सच को छुपाया जाए, गलत बयानी की जाए। झूठ की कई अक़साम हैं। वाज़े झूठ, मुबालगा, आराई सच का मरहला वार इज़हार, जिज़वी सच, खामोशी के ज़रिए गुमराह करना और क़स्दना हक़ाइक़ छुपाना। झूठ के मुहर्रिकात। लोग मुख्तलिफ वजूहात की बना पर झूठ बोलते हैं। खौफ, उक़ूबत, तन्हाई या नुकसान का खौफ, खुदनुमाई, अपनी शबी बेहतर दिखाने के लिए, मुफाद परस्ती, माल, ओहदा या किसी फ़ायदे के हसूल की खातिर, शर्मिंदगी छुपाने के लिए और बाज़ औक़ात हिफाजत, दूसरों और नेक नीति की बना पर भी झूठ बोला जाता है। ताहम मुहर्रिक कुछ भी हो, झूठ के नताइज अक्सर नागवार होते हैं। झूठ के असरात फ़र्द और मुआशरा दोनों पर। फ़र्दी सतह। झूठ बोलने वाला शख्स अपने अंदर इज़्तिराब, गुनाह का एहसास और ज़मीर की नाराज़गी महसूस करता है। झूठ को कायम रखने के लिए मज़ीद झूठ बोलने पड़ते हैं, जिससे नफ्सियाती दबाव, शर्मिंदगी और खुद एतमादी में कमी आती है। ताल्लुकात। जब सच्चाई की जगह झूठ ले लेता है तो एतमाद ख़त्म हो जाता है, रिश्तों में दरारें पड़ती हैं और इंसान तन्हा महसूस करता है। मुआशरती सतह। एक मुआशरे में झूठ की कसरत मुआशरती अमानतदारी, शफाफियत और अदल को मुतासिर करती है। कारोबार, सियासत और अदलिया की साख मुतासिर होती है और आखिरकार मुआशरती इंतशार और अदम इस्तेहकाम पैद अलिफ होता है। सच्चा के फ़वाइद। सच बोलने से इंसान के अंदर एक ख़ास सुकून पैदा होता है। सच्चाई एतमाद बढ़ाती है, रिश्तों को मजबूत बनाती है और इंसान को खुद के साथ मुतमईन रखती है। मुआशरे में सच्चाई शफाफियत लाती है, अदल मुमकिन बनाती है और तरक्की की राहें हमवार करती है। मज़हब और इखलाकी रवायात में भी सच्चाई को बहुत बड़ा मकाम दिया गया है। सच इंसान को इज्जत और आखिरत में भी कामयाबी दिलाता है। सच और झूठ की पहचान अमूमी इशारे। किसी शख्स के सच या झूठ बोलने का कतई अंदाज़ा सिर्फ ज़ाहिरी इशारों से लगाना दुरुस्त है, मगर कुछ अमूमी अलामात मददगार साबित हो सकती हैं। एक, ज़बान व कलाम की हमाहंगी। जब बात करने वाला अपनी बात में तज़ादात इख्तियार करे, पहले कुछ कहे और बाद में इसकी बात बदल जाए, तो इसमें कोई शक होता है। सच बोलने वाला अमूमन बात में तसलसल और मंतकी तरतीब रखता है। 2, तफसीलात की मिक़दार। झूठ बोलने वाला तो बहुत कम तफसील देता है या ज़रूरत से ज़्यादा और गैर ज़रूरी तफसीलात देकर बात को पेचीदा बनाने की कोशिश करता है। अक्सर कुदरती, मुनासिब और मुतवाज़िन तफसीलात के साथ आता है। 3, जिस्मानी इशारे। आँखों का राब्ता, बोलते वक्त गर्दन, हाथ का गैर ज़रूरी हरकत करना, आवाज़ का कांपना, सांस की तब्दीलियाँ, ये सब आसाबी अलामात हो सकती हैं, मगर ये अलामात हमेशा झूठ का सबूत नहीं होती। लोगों की तबीयत या हालात भी उनमें असर डाल सकते हैं। 4, रद्दअमल का वक्त, फौरी जवाब। रद्दअमल बाज़ औक़ात सच की अलामत होता है, जबकि झूठ बोलने वाले को अपने बयानिए को सोच कर पेश करना पड़ता है, लिहाजा कुछ वक़्फ़ा आ सकता है। ताहम कुछ लोग सोचे समझे झूठ फ़ौरन ही बोल देते, इसलिए यह कतई सबूत नहीं। 5, गैर ज़रूरी दिफ़ा। जब सवाल किया जाए तो सच्चा शख्स अमूमन सवाल का सीधा जवाब देता है, जबकि जो शख्स झूठ बोल रहा हो वो गैर ज़रूरी दिफ़ा, इल्ज़ाम तराशी का मुज़ाहरा करता है ताकि असल मौजू से तवज्जो हट सके। 6, तनासुब। जज्बात और बयान के दरमियान तज़ाद हो तो मुश्तबा होता है, जैसे किसी ने बहुत ही हल्की बात पर इंतहाई जज्बाती अमल दिखाया। हुलम और नफ्सियाती टेस्ट और सच्चाई का पैमाना। पॉलीग्राफ और झूठ पकड़ने वाली मशीनें एक मुकर्ररा हद तक मददगार होती हैं, मगर वो भी कतई नाउबानिराफ, दिल की धड़कन, पसीना, सांस और दीगर जिस्मानी अलामात की पैमाइश करता है और उनमें तब्दीली को झूठ के इम्कान के तौर पर दिखाता है, मगर पॉलीग्राफ पर भी तनकीद होती है। इज़्तिराब, तिब्बी हालत, गलत सवालात गलत नताइज दे सकते हैं। इसी तरह जदीद ज़माने में ज़बान की तहलील, माइक्रो अल्फ़ाक्सप्रेशन, छोटे चेहरे के तासुरात और तर्ज़ कलाम के एल्गोरिथम बनाए गए हैं, मगर उनमें भी हतमी सच्चाई की
अंत नहीं होता। लहजा इंसानी तशखीस और माकूल शवाहिद की ज़रूरत हमेशा बाकी रहती है। सच्चाई की जांच के अमली तरीक़े एक शवाहिद तलब करें। जब किसी दावे की तस्दीक दरकार हो तो बराह रास्त दलाइल और शवाहिद मांगें। इससे झूठ साफ हो सकता है, क्योंकि झूठ बोलने वाला अक्सर शवाहिद पेश नहीं कर पाता। 2 मुतबादिल ज़राए से तस्दीक। किसी बात की जांच एक ही फर्द की बात पर मुनहसर न रहकर मुख्तलिफ ज़राए से कर। सबूत, दस्तावेज़ात, गवाहों से तस्दीक मुस्तकिल बुनियाद पर कजी। तफसीली सवालात करें। सादा सवालों के बजाय तफसीली मखसूस सवालात करें। झूठ बोलने वाला अक्सर तफसीली सवालात के जवाब में उलझ जाता है या तज़ाद पैदा करता है। 4 खामोशी और इंतज़ार। कभी कभार जवाब देने के बजाय खामोशी इख्तियार करें। इससे सामने वाला मजीद बोलने लगता है और गलत बयानी सामने आ सकती है। 9 खामोशी किसी के इज़्तिराब का सबब भी बन सकती है। इसका इस्तेमाल समझदारी से करें। 5 खुद अपने तासुब को कंट्रोल करें। पहले से बनाए गए ख्यालात तासुबात सच्चाई को छुपा सकते हैं। खिले जहन से शवाहिद पर गौर करें। 6 रोई और मामूलात का मुताला। मुस्तकिल रोवी पर नज़र रखें। अगर किसी की आदत, तर्ज़ अमल, तारीख वाज़े झूठ की तरफ इशारा करती हो तो इसको नोट करें। इखलाकी पहलू और मुआफ़ी। हर इंसान गलती का मुर्तकिब हो सकता है। झूठ बेकसद न हो जाते हैं या अच्छे मकसद के लिए बोले जाते हैं, मसलन किसी की दिल आज़ारी से बचाने के लिए। ऐसे मामलात में इखलाकी फैसला मुश्किल होता है। इस्लाम, ईसाईयत, हिंदू मत और दीगर रवायात में सच्चाई की तरगीब दी गई है, मगर रहम और मुआफ़ी की भी तालीम मौजूद है। जब झूठ साबित हो जाए तो इस के ज़िम्मेदार की इस्लाह, वज़ाहत और मुआफ़ी मांगने के अमल को फ़रोग़ देना चाहिए। मुस्तकिल झूठ बोलने वालों के लिए तरबियत और नफ्सियाती मदद ज़रूरी होती है। सच्चाई की तरबियत बच्चों और नौजवानों में सच बोलने की आदत बचपन में डाली जाती है। वालिदैन और असातिज़ा को चाहिए कि बच्चों को सच्चाई की अहमियत बताएं, उनके अच्छे कामों को सराहें और छोटी गलतियों पर सख्त सज़ा के बजाय सबक आमोज़ रहनुमाई। बच्चों से झूठ छुपाने के बजाय उनके एहसासात को समझें। अक्सर बच्चे खौफ और सज़ा के खौफ से झूठ बोलते हैं। घर में खिले दिल से बात करने का माहौल बनाएं ताकि बच्चे सच बोलने में राहत महसूस कर। किनालविज सच और झूठ। डिजिटल दौर में झूठ फैलाना आसान हुआ है। फेक न्यूज़, फोटोशॉप, तस्वीर, गहरा वीडियोस और सोशल मीडिया पर अफवाहें तेज़ी से फैलती हैं। इसके खिलाफ ज़रूरी है कि हम ज़राए की तस्दीक करें, शकूक और शुबहात को जांचें। खबरों की हकीकत मुख्तलिफ मोतबर ज़राए से कन्फर्म कर। डिजिटल खानगी, डिजिटल लिटरेसी और मडा को आम करना अहम है ताकि लोग झूठी मालूमात को पहचान सकें। सच्चाई को फ़रोग़ देने के अमली इक़दामात। 1 शफ़ाफ़ियत को तरजीह दें। इदारे और मुआशरती तंजीमें शफ़ाफ़ियत इख्तियार कर सलोह माली लेन देन और पॉलिसियों में खिले अंदाज में मालूमात फ़राहम करें। 2 जवाबदेही, अकाउंटेबिलिटी। गलत बयानी पर मुनासिब जवाबदेही हो और सच्चाई का तहफ़्फ़ुज़ कानून और इखलाकी उसूलों के ज़रिए यकीनी बनाया जाए। तालीमी मुहिम्मात, स्कूलों, यूनिवर्सिटियों और मीडिया के ज़रिए सच्चाई और ज़राए की जांच की अहमियत पर शऊर बढ़े। मुस्बत मिसालें, मुआशरे में वो अफराद और इदारे जो सच्चाई की मिसाल कायम करें, उनकी पजीराई और तारीफ करें। 5 माजरत और इस्लाह का कल्चर। जब गलती हो तो मुआफ़ी मांगने और इस्लाह करने की हौसला अफजाई करें, बजाय इसके कि झूठ छुपाने के लिए दबाव बढ़ाएं। सच और झूठ मजहबी और फ़लसफ़ियाना नुक्ता नज़र। मुख्तलिफ मजहबी रवायात में सच्चाई को फजीलत करार दिया गया है। इस्लाम में सदाकत और अमानत इंतहाई अहम है। झूठ को सख्ती से नापसंद किया गया है। साथ यहूदियत और दीगर रवायात में भी सदाकत की ताकीद मिलती है। फ़लसफ़ा में सच्चाई को हकीकत के अक्कास के तौर पर देखा जाता है, यानी कोई बयान सच्चा है अगर वो हकीकत के मुताबिक हो। जदीद फ़लसफ़ा में सच्चाई की अक़साम और उसके मार्फती मानी पर मुख्तलिफ नज़रियात हैं, मगर अमूमी तौर पर सच्चाई को इंसानी तामुल और इल्म की बुनियाद समझा जाता है। हालात में फ़र्क, कब छोटा झूठ भी काबिल मुआफ़ी होता है, ये एक पेचीदा और इखलाकी सवाल है। कुछ हालात में वो वाइट लाई कहलाने वाले झूठ को समाजी मुनासबत और हमदर्दी की खातिर जायज़ समझा जाता है। मसलन किसी की दिल आज़ारी से बचाने के लिए छोटी बात का बयान न करना, मगर यहाँ भी हुदूद है। अगर छोटा झूठ किसी बड़े नुकसान धोखा की बुनियाद बनता है तो इसका दिफा मुश्किल है। नजता समाजी और इखलाकी तनाजुर को मद्देनज़र रखते हुए हर सूरत का अलग तज्जिया ज़रूरी है। खुलासा और नतीजा, सच और झूठ की पहचान एक फ़नी, नफ्सियाती और इखलाकी महारत है। ज़ाहिरी इशारे, शवाहिद, सबूत और मंतकी इस्तिदलाल मिलकर किसी दावे की हकीकत जांचने में मदद देते हैं।
کے فروغ سے فردی سکون تعلقات اور معاشرتی انصاف متاثر ہوتے ہیں، لہذا سچائی کو فروغ دینا ہر فرد اور ادارے کی ذمہ داری ہے۔ چوہے میں سچائی کی تربیت میڈیا خان فروغ ادارتی شفافیت اور معافی کے کلچر کے ذریعے ہم ایک ایسا سماج تشکیل دے سکتے ہیں جہاں سچ بولنے کو عزت ملے اور جھوٹ کم از کم ہو۔ آخر میں ایک سادہ مگر مؤثر اصول: جب آپ کو سچ معلوم ہو اسے چھپائیں نہیں، اور جب آپ سچائی سنیں تو اس کو تہ دل سے پرکھیں، نہ اندھا یقین کریں اور نہ بغیر ثبوت کے رد کرداست۔ اعتدال اور احتیاط میں زندگی کی سچائی کو ہے جو آپ کے رشتوں، آپ کے ضمیر اور آپ کے معاشرے کو مضبوط بناتی ہے۔ سچ اور جھوٹ کی پہچان تعارف انسانی زندگی کا اہم گوشہ سچائی اور جھوٹ کے درمیان فرق کو سمجھنا ہے۔ ہر معاشرے میں سچ کو قدر و منزلت حاصل ہے اور جھوٹ کو مذموم کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، مگر عملی زندگی میں سچ اور جھوٹ کی پہچان ہمیشہ آسان نہیں ہوتی۔ کئی بار جذبات، مفادات یا خوف نقصان کی وجہ سے حقیقت چھپائی جاتی ہے یا غلط بیانی کی جاتی ہے۔ اس مضمون میں ہم سچ اور جھوٹ کے معنی، ان کی نفسیاتی اور سماجی وجہات، پہچان کے عملی اشارے اور اخلاقی و دینی نقطۂ نظر سے ان کے اثرات کا مفصل تجزیہ کریں گے۔ سچ اور جھوٹ کے معنی: سچ حق سے مراد وہ بیان حقیقت ہے جو واقعات حالات کے مطابق وہ سچ معلوم جانچا ثابت ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف جھوٹ وہ بیان ہے جو جان بوجھ کر حقیقت کے برخلاف ہو۔ ایسی باتیں جو حقائق کو مسخ کر کے پیش کی جائیں۔ انسانی زبان میں سفید جھوٹ وہ جھوٹ جو نقصان سے بچانے کے لیے کہا جائے، اور بدنیتی پر مبنی جھوٹ جو کسی کو دھوکہ دینے یا فائدہ اٹھانے کے لیے ہو، میں فرق پایا جاتا ہے۔ نفسیات بنیادیں: لوگ کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ جھوٹ بولنے کی متعدد نفسیاتی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ 1 خوف، ملامت، سزا: جب انسان کو خدشہ ہو کہ سچ بتانے سے اسے نقصان پہنچے گا تو وہ جھوٹ کا سہارا لیتا ہے۔ 2 خود کو بہتر دکھانے کی خواہش: خود کی عزت نفس بڑھانے یا دوسروں کی نظر میں اہمیت حاصل کرنے کے لیے لوگ حقیقت کو بڑھا چڑھا کر بتاتے ہیں۔ 3 فائدہ حاصل کرنا: مالی یا سماجی فائدے کے لیے لوگ جھوٹ بولتے ہیں۔ 4 سماجی توازن برقرار رکھنا: بعض اوقات لوگ تعلقات میں تنازع پیدا ہونے سے بچنے کے لیے سچ چھپاتے یا ہلکا سا جھوٹ بول دیتے ہیں۔ 5 عادت یا لوگ کنٹرول کرنا: بعض افراد کے لیے جھوٹ بولنا ایک مستقل عادت بن جاتی ہے، یا وہ دوسرے لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے جھوٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ دینی اور اخلاقی نقطۂ نظر: اسلامی تعلیمات میں سچ بولنے کو انتہائی فضیلت دی گئی ہے، جو نہ صرف اخلاقی قدر ہے بلکہ ایمان کا حصہ بھی مانی جاتی ہے۔ حدیث نبوی میں آیا ہے کہ سچ ران خدا کا راستہ ہے اور جھوٹ شیطان کا ذریعہ ہے۔ سچ بولنے سے معاشرے میں اعتماد اور عہد کی پابندی قائم ہوتی ہے، جبکہ جھوٹ معاشرتی روابط کو خراب کرتا اور بد اعتمادی کو جنم دیتا ہے۔ سماجی نتائج: سچائی کے اثرات مثبت اور پائیدار ہوتے ہیں۔ معاشرتی اعتماد میں اضافہ، عدل و انصاف میں آسانی، تعلقات کا استحکام، جبکہ جھوٹ کے نتائج تباہ کن ہو سکتے ہیں۔ تعلقات میں شگاف، قانونی اور معاشی نقصان، نفسیاتی کشمکش اور شرمندگی۔ سچ اور جھوٹ کی پہچان: عملی اشارات: انسانی گفتگو میں سچ اور جھوٹ کی پہچان کے لیے کچھ عمومی علامات موجود ہیں، مگر یہ یقینی طریقے نہیں بلکہ عمومی رہنمائی ہیں۔ درج ذیل نکات مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ 1 تفصیل اور تسلسل: عام طور پر سچ زندہ تجربات پر مبنی بیانات میں معقول تفصیلات اور زمانی تسلسل ہوتا ہے۔ جھوٹ اکثر انتہائی مبہم یا بہت مختصر ہوتا ہے، یا پھر غیر ضروری تفصیلات کے ذریعے حقیقت کو چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ 2 جذباتی ہم آہنگی: جب کوئی اپنا واقعہ بیان کرتا ہے تو اس کے جذبات اور بیانیہ میں ہم آہنگی ہوتی ہے۔ جب بولنے والے افراد کے جذبات بیانیہ کے ساتھ میل نہیں کھاتے، الفاظ کہتے ہیں ایک بات اور چہرے کے تاثرات دوسری۔ 3 بدلتے ہوئے بیانات: سچائی میں عام طور پر بیانیہ مستحکم رہتا ہے، جبکہ جھوٹ میں بار بار تفصیلات بدلتی یا تضاد پیدا ہوتا ہے۔ 4 جسمانی زبان: باڈی لینگویج: نظریاتی طور پر جسمانی زبان جھوٹ کے شواہد دیتی ہے۔ منہ سے بچنا، اعصابی لمس یا غیر معمولی وقفے غالباً جھوٹ کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ البتہ یہ دھیان میں رکھنا ضروری ہے کہ ہر نارمل رویہ جھوٹ کے سبب نہیں ہوتا، جیسے شرمیلا پن یا گھبراہٹ۔ 5 موقع اور محرکات کا تجزیہ: اس بات کا جانچنا ضروری ہے کہ اس شخص کو جھوٹ بولنے سے کیا فائدہ ہو سکتا تھا۔ اگر فائدہ واضح ہو تو جھوٹ کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ 6 ثبوت اور تائید:
सच को आमतौर पर दीगर शवाहिद लोगों के बयानात से तस्दीक किया जा सकता है। हवाला जात दस्तावेज़ात तीसरे फरीक के बयानात हकीकत जांचने में मदद देते हैं। तकनीकी इक़दामात बराए तस्दीक। आज के जदीद दौर में सच और झूठ की जांच के लिए कई तकनीकी ज़राए दस्तयाब हैं। डिजिटल फिशिंग और मीडिया चेकिंग। वीडियोस और तस्वीर में झूठ तब्दीलियां हो सकती हैं, लज़ा असल सोर्स मीटा डेटा और वीडियो/ऑडियो तज्जिया की ज़रूरत होती है। फैक्ट चेकिंग प्लेटफॉर्म्स। कई आज़ाद फैक्ट चेकिंग इदारे और वेबसाइट्स हैं जो खबरों और दावों की तस्दीक करते दस्तावेज़, शहादतें और रिकॉर्ड्स, सरकारी रिकॉर्ड, तिब्बी रिपोर्ट्स और दीगर दस्तावेज़ात हकीकत की तस्दीक में मदद देते हैं। बच्चों को सच सिखाने के तरीके। सच्चाई की पहचान बच्चों में जल्दी सिखाई जानी चाहिए क्योंकि वो इखलाकी बुनियादें बचपन में ही सीखते हैं। कुछ अमली तरीके। एक, मुस्बत मिसालें। बच्चे बालिगों के रवैयों से सीखते हैं। वालिदैन खुद सच बोलकर बेहतरीन मिसाल बने। 2, कहानियों के जरिए सबक। ऐसी कहानियां सुनाएं जिनमें झूठ के मनफी नताइज और सच के फवाइद वाज़ेह हों। 3, इनाम और सज़ा का मुतवाज़िन निज़ाम। सच्चाई की तारीफ करें और बिलाजवाब सज़ा से बचें ताकि बच्चे खौफ की बुनियाद पर झूठ ना बोलें। 4, खिली गुफ्तगू की हौसला अफजाई। बच्चों को बताएं कि वो गलती करें तो सच बताएं, इसके बदले मदद और हमदर्दी मिले। रोज़मर्रा ज़िंदगी में सच्चाई बरकरार रखने के अमली मशवरे। खुद एहतिसाबी। रोज़ाना अपनी बातों और अमाल का जायज़ा लें। अगर आपने किसी से गलती की है तो इसे कबूल करें और माजरत कर शफाफत। अहम मामलात में शफाफ हों, खुसूसन कारोबार और ताल्लुकात में धीमा और मुहज़्ज़ब अंदाज़ में गुफ्तगू। सच हमेशा बराह रास्त और नर्म अंदाज में बयान करें। जारहियत तंज से गुरेज करें जो ताल्लुकात को ख़राब करे। सबूत की अहमियत। दावों के साथ मोतबर शवाहिद फराहम कर। सिर्फ झूठ, वाइट लाइज। इखलाकी बहस। सफ़ेद झूठ वो छोटे झूठ होते हैं जो किसी के जज्बात को ठेस से बचाने के मकसद से बोला जाता है। मसलन किसी के कपड़े पकवान की तारीफ करना ताका इसका दिल ना टूट्यान की इखलाकी कदर इख्तिलाफ रखती है। बाज़ मुहक्किकीन कहते हैं कि अगर ऐसा झूठ नुकसान से बचाए तो कबूल है, जबकि कुछ इखलाकी उलमा का कहना है कि सच्चाई का उसूल हर हाल में मुकद्दम होना चाहिए। अमली ज़िंदगी में एतदाल और नियत का किरदार अहम होता है। नियत अगर मुखलिस हो तो बाज़ औक़ात नरम सच्चाई फैक्टफुल ट्रूथ छोटा सा अगमाज काबिल कबूल समझा जाता है। जेविट के नफ्सियाती और मुआशरती असरात। हकीकी मिसालें। झूठ की वजह से कई मशहूर तनाज़ात वजूद में आए। शख्सी रवाबित टूट गए, साख को नुकसान पहुंचा और कानूनी पेचीदगियां सामने। मिसाल के तौर पर किसी कारोबारी मामले में झूठ बोलकर सार्फिन को धोखा देने से तवील मुद्दत में कंपनी का नुकसान और एतमाद का बहरान पैदा होता है। इसी तरह ज़ाती रिश्तों में राज छुपाने से देरपा खला पैदा हो जाता है जो एतमाद की बाज़याफ्त को मुश्किल कर देता है। सच्चाई की बहाली। जब भरोसा टूट जाए, जब झूठ की वजह से ताल्लुकात में दरार आ जाए तो एतमाद वापस लाने के लिए दर्ज झैल इक़दामात मुफीद साबित होते हैं। 1, पूरी सच्ची मुआफ़ी। झूठ बोलने वाले को खिले दिल से तस्लीम करना चाहिए और मुआफ़ी मांगनी चाहिए। 2, वाज़े वज़ाहत और शवाहिद। अगर मुमकिन हो तो सच बताएं और जो कुछ छुपा था इसकी मुकम्मल तफसील दें। 3, वक्त और सब्र। एतमाद दोबारा बहाल होने में वक्त लगता है, मुस्तकिल रवैया ज़्यादा अहम होता है। 4, पेशा वराना मदद। बाज़ सूरतों में थेरापी या कंसल्टिंग से मामलात बेहतर हो सकते हैं। हकीकत पसंदी और तनकीदी सोच की अहमियत। सच और झूठ की पहचान में सबसे बड़ी मदद तनकीदी सोच और शकूक मुतवाज़िन रवैये से मिलती है। हर दावे को फ़ौरन कबूल करने के बजाय सवाल करना, हवाला मांगना और मंतकी तौर पर इस्तेमाल करना ज़रूरी है। मीडिया के दौर में ख़ास तौर पर हर खबर तस्वीर को बिलाजवाज़ आगे न बढ़े बल अज तकसीम तहकीक करे। नतीजा सच्चाई एक ऐसी कदर है जो फ़र्द और मुआशरे दोनों के लिए लाजमी है। जब वक्ती फ़ायदा दे सकता है मगर तवील मुद्दत में नुकसानदेह साबित होता है। सच और झूठ की सही पहचान के लिए हमें नफ्सियाती, समाजी और तकनीकी पहलुओं को समझना होगा और तनकीदी बसीरत अपनानी होगी। बच्चों की तरबियत, रोज़मर्रा के अमली रवैये और मुआशरती निज़ाम के शफाफ उसूल ही ऐसे अनासिर हैं जो सच्चाई को फ़रोग़ दे सकते। आखिर में याद रखिए, सच का रास्ता मुश्किल ज़रूर हो सकता है मगर उसकी रोशनी में ज़िंदगी का सफ़र साफ, मुअज़्ज़ज़ और बेहतर होता है। नोट बराए कारी, अगर आप चाहें तो मैं इसी मज़मून को मखसूस ज़ैली उन्वानात में तकसीम करके हर हिस्से के लिए हवाला जात मिसालें कहानियों की सूरत में भी तैयार कर सकता हूँ।
سچ اور جھوٹ کی پہچان تعارف سچ اور جھوٹ کی تمیز انسانی زندگی کا ایک بنیادی پہلو ہے۔ سچائی انصاف، اعتماد اور رشتہ داریوں کی مضبوطی کی بنیاد ہے، جبکہ جھوٹ اکثر رشتوں کو کمزور، معاشرتی ڈھانچوں کو ٹھیس پہنچاتا اور افراد کی باہمی بے اعتمادی کو جنم دیتا ہے۔ اس مضمون میں ہم سچ اور جھوٹ کی تعریف، ان کی پہچان کے طریقے، نفسیاتی، لسانی نشانات، سماجی اور اخلاقی پہلوؤں اور زندگی میں سچائی کی رودات پر تفصیلی روشنی ڈالیں گے۔ سچ اور جھوٹ کی تعریف: سچ وہ بیان، عمل، تصور جو حقیقت کے عین مطابق ہو اور جس کا ثبوت معقول تائید موجود ہو۔ سچ وہ ہے جو تجربے، مشاہدے، معقول دلیل کے ذریعے ثابت کیا جا سکے۔ جھوٹ وہ بیان، عمل جو جان بوجھ کر حقیقت سے منہ موڑتا ہو، کسی کو گمراہ کرنے کے لیے کیا جائے، جان بوجھ کر حقیقت کو چھپایا، مسخ کیا جائے۔ بعض اوقات جھوٹ نادانی، خوف اور مفاد کے باعث بھی بولا جاتا ہے، مگر نیت میں دھوکہ دینے کی خاصیت اس کی پہچان ہے۔ جھوٹ کی عکس ایک سیدھا اور واضح جھوٹ، ایسا بیان جو مکمل طور پر حقیقت کے خلاف ہو، مثلاً خود کو کسی کامیابی کا دعویدار بتانا جس کا سچ میں وجود ہی نہ ہو۔ دو جزوی جھوٹ وہ معلومات چھپانا، اعداد میں چونچال رکھنا جو سامع کو غلط نتیجے پر پہنچائے، مثلاً آدھی سچائی پیش کرنا۔ تین مفاداتی، ذاتی فائدے نقصان سے بچنے کے لیے کیا جانے والا جھوٹ۔ چار حفظ نفس والا جھوٹ، شرمندگی، خوف اور رسوائی سے بچنے کے لیے بولا جانے والا جھوٹ۔ پانچ نیک نیت والا جھوٹ، خیر خواہانہ جھوٹ، ایسا جھوٹ جو دوسروں کو دکھ تکلیف سے بچانے کے مقصد سے بولا جائے، مثلاً کسی بیمار کو خوشخبری دینے کے لیے حقیقت کو نرم انداز میں پیش کرنا۔ اس کی اخلاقی حیثیت مخصوص حالات پر منحصر ہوتی ہے۔ سچ اور جھوٹ کی نفسیات بنیاد: انسانی دماغ پیچیدہ ہے اور نہ صرف حقیقت کو پہچانتا ہے بلکہ بعض اوقات حقیقت کو مصلحت اور خوف کے باعث موڑنے پر مجبور بھی کرتا ہے۔ جھوٹ بولنے والے شخص کی نفسیات میں درج خود اعتمادی کا فقدان۔ بعض لوگ اپنی شناخت اور مقام کو محفوظ رکھنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں۔ سماجی قبولیت کی خواہش، دوسروں کی توجہ اور تعریف حاصل کرنا بھی جھوٹ کی وجہ بن سکتا ہے۔ مفاد، مالی فائدہ، اقتصادی اور سماجی مفاد کے لیے جھوٹ عادت، بعض لوگوں کے لیے جھوٹ بولنا عادت بن جاتا ہے۔ سچ اور جھوٹ کی لسانی اور سلوکی علامات: جھوٹ کی پہچان ایک علامت پر منحصر نہیں ہوتی، یہ کئی علامات کا مجموعہ ہوتی ہیں۔ ذیل میں قابل غور نکات دیے جا رہے ہیں۔ ایک، بولنے کا انداز، جھوٹ بولنے والا شخص اکثر بات میں تذبذب، محاوروں کی کمی یا غیر ضروری تفصیلات شامل کر دیتا ہے تاکہ بات پر قائل کنندگی پیدا ہو۔ بعض اوقات جواب مختصر اور بے ترتیب بھی ہوتا ہے۔ دو، آنکھوں کا رابطہ، عام خیال یہ ہے کہ جھوٹ بولنے والا آنکھوں سے منہ موڑ لیتا ہے، مگر یہ ہر حالت میں درست نہیں۔ کچھ لوگ جھوٹ بولتے وقت بھی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے ہیں تاکہ سچائی کا تاثر دے۔ تین، جسمانی زبان، باڈی لینگویج، جھوٹ بولنے والے میں پسینہ آنا، ہاتھوں کا بے قابو حرکت کرنا اور گردن کا چھونا جیسے آثار دکھائی دیتے ہیں، مگر یہ نشانات بھی ہر کیس میں قابل اعتماد نہیں ہوتے۔ چار، بیانات میں تضاد، ایک ہی واقعے کے متعلق کئی مرتبہ بیان بدل جانا، تفصیلات میں تضاد جھوٹ کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ پانچ، غیر ضروری تفصیل یا کہانی بنانا، جھوٹ کار عموماً وہ اضافی مناظر بیان کر دیتا ہے جن کا جواب سچ میں ضرورت نہیں ہوتی، یہ بیان ہٹانے کی تکنیک ہوتی ہے۔ چھ، توقع سے پہلے دفاعی رد عمل، جب سوال کیا جائے تو فوری دفاعی رویہ اختیار کرنا، الزام تراشی اور سوال کو پلٹ دینے کی کوشش کرنا ہے۔ اور شواہد کی سچ کی پہچان کے لیے سب سے مضبوط معیارات میں سے ایک شواہد کا دستیاب ہونا ہے۔ شواہد مختلف صورتوں میں ہو سکتے ہیں: دستاویزی ثبوت، گواہوں کی تحریری یا زبانی شہادت، قریب الوقوع یا آن لائن ریکارڈ، یا کوئی جسمانی شے۔ جب ممکن ہو، کسی دعویٰ کی تصدیق کے لیے معتبر شواہد کی تلاش کرنی چاہیے۔ ٹیکنالوجی اور جھوٹ، ڈیجیٹل دور کا چیلنج، آج کے ڈیجیٹل دور میں جھوٹ نئی شکلیں اختیار کر چکا ہے۔ میڈیا، سوشل نیٹ ورکس اور ڈیپ فیک ٹیکنالوجی نے جھوٹ کی پہنچ اور اثر کو بڑھا دیا ہے۔ جھوٹ کا پھیلاؤ تیزی سے ہوتا ہے اور سچائی چھپنے میں آسانی ہوتی ہے، اس لیے آن لائن معلومات کی تصدیق، 65 ریفرنسز، آفیشل سورس، متعدد رپورٹس وغیرہ ضروری ہے۔ سروے اور ویڈیوز کے ماخذ اور ترمیم کی جانچ کریں، کیا تصویر کی تاریخ کا مقام درست ہے، کیا ویڈیو ایڈٹ تو نہیں۔ جھوٹی خبروں اور افواہوں کی شناخت کے لیے سرچ اور معتبر ذرائع کا سہارا لیں۔
سماجی و اخلاقی پہلو جھوٹ کے سماجی اثرات بہت وسیع اور فرد کا جھوٹ خاندان کے رتبے کو مجروح کر سکتا ہے، دوستیوں کو ختم کر سکتا ہے اور اداروں میں بے بڑی اعتمادی پیدا کر سکتا ہے۔ مذہبی اور اخلاقی نقطۂ نظر سے بھی جھوٹ کی ممانعت واضح ہے۔ تقریباً ہر مذہب اور اخلاقی نظام میں سچائی کو فضیلت اور جھوٹ کو مذموم کا درجہ دیا گیا ہے۔ سچائی کی اہم ایک اعتماد کی بنیاد۔ تعلقات اسی وقت مضبوط رہتے ہیں جب لوگ ایک دوسرے پر اعتماد کریں۔ سچائی یہ اعتماد قائم رکھتی ہے۔ 2. انصاف کی راہ۔ عدل و انصاف کا حصول سچ کی بنیاد پر مقرر ہوتا ہے۔ انصاف کے بغیر معاشرہ بگڑ جاتا ہے۔ 3. ذاتی سالمیت۔ سچ بولنے والا فرد اپنی ذات کے ساتھ سچا رہتا ہے، جس سے اس کی ذاتی عزت اور وقار بڑھتا ہے۔ جھوٹ کی پہچان کے عملی مشورے۔ ایک سوالات کی ترتیب بدلیں۔ جب کسی بیان کی سچائی پر شک ہو تو سیدھے سوال نہ کریں بلکہ صورتحال کے مختلف زاویوں سے پوچھیں، اس سے تضادات سامنے آ سکتے ہیں۔ 2. خاموشی کا مشاہدہ کریں۔ جواب کے بعد کی دیر میں مشتمل جو خاموشی ہوتی ہے وہ کسی کی سچائی یا جھوٹ کو ظاہر کر سکتی ہے۔ جھوٹ بولنے والا اکثر سوچ کر نیا قصہ بناتا ہے۔ 3. تفصیلات کا تقابلی جائزہ۔ متعدد بار سننے پر تفصیلات بدل تو نہیں رہی، چھوٹے چھوٹے فرق بیان کے سچ سے ہٹ کر جانے کی طرف اشارہ ہوتے ہیں۔ 4. شواہد طلب کریں جہاں دستیاب۔ متعلقہ شواہد مانگیں، دستاویزات، حوالہ جات یا کسی تیسرے معتبر فرد کی شہادت۔ 5. جسمانی زبان کو تناظر میں رکھیں۔ جسمانی اشارے کبھی کبھار مددگار ہوتے ہیں مگر انہیں اکیلے بنیاد نہ بنائیں، ہر شخص کا بہاؤ اور اعصابی رد و عمل مختلف ہوتا ہے۔ 6. نیٹ پر سرچ کریں۔ آج کے دور میں سادہ آن لائن تلاش اکثر جھوٹ کی پردہ کشائی کر دیتی ہے، لیکن قابل اعتماد ذرائع کا استعمال لازمی ہے۔ بچوں کو سچ سکھانے کے طریقے۔ بچوں کو سچ بولنے کی تربیت دینا سب سے اہم کام ہے۔ ابتدائی عمر میں بچوں کے روئی نشو و نما پاتے ہیں، لہذا والدین اور اساتذہ درج ذیل طریقے اپنا سکتے ہیں۔ مثالی طرز عمل۔ بالغ افراد خود سچ بولیں، بچے بالغوں کی نقل کرتے ہیں۔ تعریف اور جزا۔ جب بچے سچ بولیں تو ان کی حوصلہ افزائی کریں بجائے اس کے کہ چھوٹی غلطیوں پر سختی دکھائیں۔ واقعات کی تشریح۔ بچوں کو سمجھائیں کہ جھوٹ کے نتائج کیا ہوتے ہیں، چھوٹی کہانیوں اور مثالوں سے سبق دیں۔ محفوظ ماحول بنائیں۔ بچوں کو یقین دلائیں کہ سچ بتانے پر انہیں سزا نہیں بلکہ رہنمائی ملے گی۔ اس سے بچے حقیقت بتانے میں ہچکچاہٹ کم کریں گے۔ کھاہے کب جھوٹ قابل معافی ہے؟ یہ سوال دینی، اخلاقی اور عملی بحث کا موضوع رہا ہے۔ مومی طور پر سچ کو اپنانا بہتر ہے، مگر بعض حالات میں حقیقت کو نرم انداز میں پورے طور پر چھپانا، مثلاً کسی بیمار کو تکلیف سے بچانے کے لیے۔ پر لوگوں کے اختلافات ہوتے ہیں۔ ایسے معاملات میں نیت کا جائزہ لیں، کیا مقصد خیرخواہی ہے یا خود غرضی؟ نتائج کا اندازہ کریں، کیا سچ کہنے سے زیادہ نقصان ہوگا یا فائدہ؟ متبادل راستے تلاش کریں، حقیقت کو مکمل طور پر چھپائے بغیر نرم انداز میں بیان کرنے کے طریقے اختیار کر۔ جیوٹ کا علمی شناختی تجزیہ۔ کچھ تحقیقی نکات۔ نفسیات اور زبانیت میں کیے گئے مطالعات نے یہ ظاہر کیا ہے کہ جھوٹ بولتے وقت لوگ اپنی کہانیوں کو یاد رکھنے اور برقرار رکھنے کے لیے زیادہ ذہنی سرمایہ خرچ کرتے آؤ، لہذا ان کے بیانات میں تفصیلی ہم آہنگی کا فقدان، وقت کے بہاؤ میں تضاد اور جذباتی رنگ کم دکھائی دیتا۔ حتام یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ ماہر تفتیش کار اور تربیت یافتہ افراد بہتر طور پر جھوٹ کی شناخت کر سکتے ہیں، مگر یہ ہمیشہ یقینی نہیں ہوتا۔ نتائج اور معاشرتی سفارشات۔ 1. تعلیم میں سچائی کی ترویج۔ تعلیمی اداروں میں دیانتداری اور امانت داری کے اسباق شامل کیے جائیں۔ 2. میڈیا خواندگی۔ عوام میں میڈیا خواندگی بڑھائی جائے تاکہ جھوٹی اطلاعات کی درست شناخت ہو سکے۔ 3. شفافیت کے فورمز۔ سرکاری اور نجی اداروں میں شفافیت کو بڑھا کر غلط بیانی کے امکانات کم کیے جا۔ خاندانی تربیت۔ گھر سے ہی بچوں کو ایمانداری کی قدر سکھائی جائے، اسکول اور معاشرہ اس کی تکمیل کرے۔ نتیجہ سچ اور جھوٹ کی پہچان آسان نہیں، مگر معقول مشاہدہ، شواہد کی تلاش اور منطقی سوچ ہمیں بہتر فیصلہ کرنے میں مدد دیتی ہے۔ سچ انسانیت کی بنیاد ہے اور اس کی حفاظت کے لیے ہر فرد کا فرض ہے کہ وہ حقیقت کی تلاش میں محنت کرے، جھوٹ سے پرہیز کرے اور دوسروں کو بھی اسی راہ پر رہنمائی کرے۔ اگرچہ بعض صورتوں میں جھوٹ بظاہر چھوٹی یا نیک نیت کے لیے کیا جائے، ہمیں محتاط رہ کر نیت، نتائج اور متبادل راستوں کا جائزہ لینا چاہیے۔ آخر میں ایک معاشرہ جس میں
सच्चाई को कदर की निगाह से देखा जाए वो ज़्यादा मजबूत, मुनज़्ज़म और प्रीबाज होता है। हवाल कलाम ये मजमून अमूमी इखलाकी और नफ्सियाती उसूलों पर मबनी है। अगर आप चाहते हैं तो मैं इस मौजू पर हवाला जात, तहकीकी मकालात और मजहबी इक़्तिबासात शामिल करके एक तौसील फहरिस्त बना दूंगा। सच और झूठ की पहचान। तकरीबन अल्फाज तारुफ इंसानी ज़िंदगी में सच और झूठ की तमीज़ एक नहायत अहम मकाम रखती है। सच्चाई इंसान के अखलाक, रिश्तों, मुआशरती एतबार और रूहानी सुकून की बुनियाद है, जबकि झूठ अक्सर औकात नुकसान, बदएतमादी और पेचीदा मसाइल को जन्म देता है। हर दूर और हर मुआशरे में सच्चाई की कदर व मंजिलत को अहमियत दी गई है और झूठ को रोकने की कोशिशें की गई हैं। इस मजमून का मकसद ये है हम सच और झूठ की फितरत, उनके असरात, झूठ को कैसे पहचाना जा सकता है और सच्चाई की हिफाजत के अमली तरीक़े वाज़े करें। सच और झूठ। तारीफ और फितरत। सच हकीकत वो बयान रोवा अमल है जो हकीकत के मुताबिक हो, यानी हक़ाइक़, शवाहिद और तजर्बे के साथ मेल खाता हो। सच्चाई सिर्फ अल्फाज तक महदूद नहीं बल्कि अमल, नियत और ज़मीर में भी ज़ाहिर होती है। झूठ वो बयान अमल है जो हकीकत के बरक्स हो, जानबूझ कर गुमराह कुन मालूमात दी जाए, सच को छुपाया जाए, गलत बयानी की जाए। झूठ की कई अक़साम हैं। वाज़े झूठ, मुबालगा, आराई सच का मरहला वार इज़हार, जुज़वी सच, खामोशी के ज़रिए गुमराह करना और क़स्दना हक़ाइक़ छुपाना झूठ के मुहर्रिकात। लोग मुख्तलिफ वजूहात की बना पर झूठ बोलते हैं। खौफ, उक़ूबत, तन्हाई या नुकसान का खौफ, खुदनुमाई, अपनी छवि बेहतर दिखाने के लिए, मुफाद परस्ती, माल, ओहदा या किसी फ़ायदे के हसूल की खातिर, शर्मिंदगी छुपाने के लिए और बाज़ औक़ात हिफाजत में दूसरों और नेकियों की बना पर भी झूठ बोला जाता है। ताहम मुहर्रिक कुछ भी हो, झूठ के नताइज अक्सर नागवार होते हैं। झूठ के असरात फ़र्द और मुआशरा दोनों पर। फ़र्दी सतह। झूठ बोलने वाला शख्स अपने अंदर इज़्तिराब, गुनाह का एहसास और ज़मीर की नाराज़गी महसूस करता है। झूठ को कायम रखने के लिए मज़ीद झूठ बोलने पड़ते हैं।